अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, मैं हूँ आमना एहसन और आप सुन रहे हैं अली की एंड से राख रकाबी। हम पढ़ रहे हैं, फिल्म स्क्रिप्ट है जो कि एक, और आज हम इसका 7वां सीन पढ़ेंगे। ओके जी, सीन नंबर 7, मुकाम अपार्टमेंट, वक्त दिन, किरदार एहतशाम और हिना। दोपहर का समय है, धूप बालकोनी से छन कर लॉन्च में आ रही है। एहतशाम सोफे पर दोनों टांगे रखे रान पर लैपटॉप धरे इस पर काम कर रहा है। हिना सामने वाले सोफे पर बैठी मोबाइल फ़ोन पर कोई ऐप घुमा रही है। एहतशाम लैपटॉप पर उंगलियां चलाते चलाते रुक जाता है। हिना की तरफ देखता है। एहतशाम, मिला? हिना, यहाँ तो बहुत सारे हर्ट्स हैं, देख रही हूँ। एहतशाम, तो देखना क्या, कोई सा भी रेंट आउट कर लेते हैं। हमने शाम साहिल समंदर पर गुजारनी है और आज देर तक तुम्हारे इस हॉन्टेड हर्ट में रहना है। वापस जाकर सिर्फ सोना ही तो है। हिना मायनी फेज नजर अंदाज में शरारत से ठहर ठहर कर कहती है, अगर सिर्फ सोना ही है तो हम यहाँ भी रह सकते हैं। एहतशाम लैपटॉप से सर उठाकर हिना की तरफ देखता है और फिर शाहरुख खान के अंदाज को कॉपी करके कहता है, ए डोंट अंडरस्टिमेट द पावर ऑफ द हस्बैंड एट ऑल। हिना, एक हट पसंद आया है। मैप में भी इस आसेब ज़दा हट से करीब लग रहा है। कॉल करके अवेलेबिलिटी देखती हूँ। एहतशाम, ऐड पर नाम किसका दिया हुआ है? हिना, कोई शमरेज आफरीदी है। एहतशाम, ओके कॉल हिम, लेकिन इसे बताना कि हम इस्लामाबाद से हनीमून के लिए कराची आए हुए हैं। क्यों? हिना ये कहकर फ़ोन कान से लगाती है। एहतशाम, यार नाम आफरीदी है तो पख्तूनख्वा का होगा। दूर का बताओगी तो परदेसी होने के बिना पर हमें इससे डिस्काउंट मिल जाएगा। हिना कुछ कहने लगती है कि फ़ोन मिल जाता है। हिना सोफे से खड़ी हो जाती है, अब टहल कर बात कर रही है। हिना, हेलो, शमरेज खान बोल रहे हैं, मैं मिसेस एहतशाम बात कर रही हूँ। OLX पर आपके हॉक्सपे वाले हट का ऐड देखा है। जी जी नहीं, हम इस्लामाबाद से हैं। एक रात के लिए थोड़ा डिस्काउंट नहीं मिल सकता? ओके डन। आपको बुकिंग कैसे करवाई जाए? वेल, हम शाम तक आ जाएंगे। अच्छा, ओके, ऑल राइट, थैंक यू सो मच। फ़ोन बंद करके एहतशाम को देखती है। हिना, हट इसका नहीं है, ये खुद वहाँ केयर टेकर है। एहतशाम, तो बुक हो गया? हिना, यप, मैं तैयार होने जा रही हूँ, आप भी चेंज कर लें। ये कहकर हिना बेडरूम की जानिब बढ़ जाती है। एहतशाम लैपटॉप को शट डाउन करने लगता है। कट। सीन नंबर 8, मुकाम बिल्डिंग, वक्त दिन, किरदार एहतशाम, हिना। हिना और एहतशाम लिफ्ट में दाखिल होते हैं। हिना के कंधे पर मॉडर्न सा पर्स झूल रहा है, जबकि एहतशाम के हाथ में एक स्मार्ट सूटकेस है जिसका हैंडल इसके हाथ में है। दोनों लिफ्ट में दाखिल होते हैं। एहतशाम ग्राउंड का बटन दबाता है, लिफ्ट खुलती है। बेसमेंट में लिफ्ट से एहतशाम और हिना बाहर निकलते हैं। एहतशाम गाड़ी की चाबी साथ लगा सिक्योरिटी लॉक दबाता है। गाड़ी की लाइट बाआवाज़ चलती बुझती है। खूबसूरत ब्लैक कलर की सेडन गाड़ी है जिसे पुराने ज़मानों में स्मगलर्स और रेसर्स इस्तेमाल करते थे। एहतशाम गाड़ी का पिछला दरवाज़ा खोलकर बैग इसमें रखता है। हिना गाड़ी का फ्रंट डोर ओपन करती है और अंदर बैठकर पर्स पिछली सीट पर उछाल देती है। एहतशाम घूम कर आता है, ड्राइविंग सीट पर बैठता है, गाड़ी का म्यूज़िक चलाता है। नुसरत फतेह अली खान का रीमिक्स चलने लगता है। गाड़ी एक झटके से बिल्डिंग से रोड पर आती है और सड़क पर दौड़ती है। कैमरा गाड़ी को फॉलो करता है। गाड़ी में म्यूज़िक की कंटिन्यूटी वही है, लेकिन हिना और एहतशाम का ड्रेस अब बदल चुका है। गाड़ी के हर बदलते मनासिर के साथ रास्ते और गाड़ी वही रहेगी, मगर ड्रेसेस बदलते जाएंगे। एक शॉट में दोनों ने ब्लू जीन्स और सफ़ेद रंग की शर्ट्स और टी-शर्ट पहन रखी है। दूसरे शॉट में दोनों ने स्याह रंग की जीन्स और शर्ट्स ज़ेबतन कर रखी हैं। गाड़ी से अंदरून शहर कराची के मनाजिर से लेकर हॉक्स पे पहुँचकर समंदर के मनाजिर तक दिखाई जाएंगे। गाड़ी सड़क पर आने के बाद 4 मुख्तलिफ शॉट्स होंगे, जिसमें से 2 ड्रेस ए और 2 ड्रेस बी में फिल्माए जाएंगे। ड्रेस ए, गाड़ी हॉक्सपे के एक मोड़ पर जाकर रुकती है जहां दाएं और बाएं 2 सड़कें जा रही हैं। ड्रेस बी, गाड़ी हॉक्सपे के एक मोड़ पर जाकर रुकती है जहां दाएं और बाएं 2 सड़कें जा रही हैं। यहाँ गाना ख़त्म हो जाता है। एहतशाम दोनों तरफ देखता है और फिर ड्रेस ए गाड़ी लेफ्ट साइड पर चली जाती है। ड्रेस बी गाड़ी राइट साइड पर चली जाती है। अब यहाँ से राइट साइड वालों के साथ जो कुछ भी होगा वो हालिया वेडिंग एनिवर्सरी है।
اور لیفٹ پر جو کٹ گئی ہے وہ گزشتہ سال کی ویڈنگ اینیورسری کا فلیش بیک ہے. تو ہم بات کر چکے ہیں، پڑھ چکے ہیں اپنے آج کے دونوں سینز، اور اب آ جاتے ہیں ایک بہت امپورٹنٹ بات کی طرف. میرے حالیہ ہی 500 سبسکرائبرز جو ہیں وہ پورے ہوئے ہیں. گویا کہ اگست میں اس چینل کو سال ہو جائے گا، لیکن میں نے ابھی اس چینل پہ جو مستقل کام کرنا ہے وہ 2 مہینے سے شروع کیا ہے. تو مجھے لگتا ہے کہ اپنی محنت کے بلبوتے پہ اور سرچ ورک پہ اور کتابوں کے بارے میں اس قسم کے چینل کا پاکستان میں ایک خاتون کا جو ہے وہ بنانا، اس پہ کام کرنا، اور پھر اس کو ایک جینوئن قسم کی جو ہے وہ ویوز ملنا ایک بہت بڑی بات ہے. تو اس سلسلے میں جن لوگوں نے ساتھ دیا ہے اور جن سے میں متاثر ہوئی ہوں بہت زیادہ، اور جن کا کام مجھے اچھا لگا ہے، میں آج ان میں سے 5 لوگوں کو شوٹ آؤٹس دوں گی، اور یہ سلسلہ آپ قائم رہے گا، تو جاری رہے گا. اگر آپ چاہیں تو آپ اپنا چینل ضرور لنک میں دے سکتے ہیں، اور مجھے اگر وہ پسند آیا تو میں ضرور اس کا شوٹ آؤٹ کروں گی. اوکے جی، تو جو آج کا سب سے پہلا شوٹ آؤٹ ہے وہ انہی کے نام ہے جن سے متاثر ہو کے میں نے آج شوٹ آؤٹ کا پلان بنایا ہے، اور ان کا نام ہے کیسر قریشی، اور وہ غالباً اسی نام سے جو ہے وہ یوٹیوب چینل چلا رہے ہیں. وہ یو کے میں مقیم ہیں، اور یو کے کی زندگی کے ساتھ ساتھ وہ اردو زبان میں گفتگو کرتے ہیں، اور وہ ہمیں دکھاتے ہیں یو کے کی لائف، اور اپنی شیریں زبان میں وہ بہت اچھی گفتگو جو ہے وہ کرتے ہیں. زندگی کے کچھ موضوعات پر گفتگو کرتے ہیں ہلکی پھلکی. اس کے علاوہ کہانیاں لکھتے ہیں، کہانیاں پڑھتے ہیں. ان کا چینل ڈیفینیٹلی مسٹ واچ میں سے ہے اگر آپ کچھ سیکھنا چاہتے ہیں اور ساتھ تھوڑا تھوڑا انٹرٹین بھی ہونا چاہتے ہیں. تو میں ضرور چاہوں گی کہ آپ ان کا چینل وزٹ کریں، اور میں جو شوٹ آؤٹس دوں گی وہ سارے چینلز کے لنک میں کمنٹ باکس اپنے ڈسکرپشن باکس میں شیئر کروں. اوکے جی، سجنا سنورنا ہر عورت اپنا حق سمجھتی ہے، اور اسی سلسلے میں میرا دوسرا شوٹ آؤٹ ہے، کیونکہ مجھے بھی بہت شوق ہے سیلف گرومنگ کا، سجنے سنورنے کا، میک اپ کا. میرا خیال ہے سبھی خواتین کو ہوتا ہے اور ہونا چاہیے. اسی سلسلے میں ہمارا نیکسٹ شوٹ آؤٹ ہے، اور وہ ہے کنول حماد صاحبہ کا. کنول اپنا ایک عدد پارلر چلاتی بھی ہیں، سیلون چلاتی ہیں، اور بہت کریٹیوٹی کے ساتھ میک اپ اسکلس سکھاتی ہیں، اسکن کیئر روٹین سکھاتی ہیں سمر یا ونٹر کی. اس کے علاوہ سیلف گرومنگ پہ بہت کچھ سکھاتی ہیں. تو میرے خیال سے خواتین کو خصوصاً ان کے چینل کو ضرور جوائن کرنا چاہیے، ایٹ لیسٹ وزٹ کرنا چاہیے. اچھا جی، اس کے بعد نام آ جاتا ہے اس انسان کا جس سے انسپائر ہو کر میں نے ہمت باندھی، میں نے ہمت پکڑی یوٹیوب چینل سٹارٹ کرنے کی. وہ ایک ادیب ہیں، ایک صحافی ہیں، اور انہیں ادب سے جو لگاؤ ہے وہ ان کو جاننے والے ضرور اس سے واقف ہیں کہ وہ ایک عالمی ادب کو لے کر اور پاکستانی ادب کو لے کر اور برصغیر کے ادب کو لے کر کتنا کام کر چکے ہیں. وہ ایک انٹرویور ہیں اور بہت اچھا لکھتے ہیں اور بے حد خوبصورت بولتے بھی ہیں. ان کا نام ہے اقبال خورشید، اور 1 منٹ اسٹوری کے نام سے ان کا چینل ہے، جس کا لنک آپ کو ڈسکرپشن باکس میں مل جائے گا. اگر میں کتابیں نہ پڑھتی، کتابیں اکٹھی نہ کرتی، اور جب میں کتابیں اکٹھی کرتی بھی ہوں تو میرا دوسرا شوق ہے گارڈننگ. اچھا، میں نے اس کو بہت زیادہ پروان نہیں چڑھایا، کچھ وقت نہیں ملا، کچھ مجھے لگتا ہے کہ میں اس طرح سے کیئرفل ہو کے ڈٹرمائنڈ ہو کر کام نہیں کر پاؤں گی. لیکن مجھے بہت ہی خوبصورت لگتے ہیں پھول، اور پھولوں سے بڑا ہوا گارڈن. اور آج کل جو ہم لوگ گھر کی سبزیاں کا ایک رواج ڈلا ہے ہمارے یہاں پاکستان میں خصوصاً، اس سے میں بہت زیادہ امپریس ہوں. تو جو میرا اگلا شاٹ آؤٹ ہے وہ ایسے ہی ایک گارڈنر کے بارے میں ہے، اور وہ سب سے بہترین بات یہ ہے کہ ان کے 2 چھوٹے چھوٹے ننھے منھے بچے ہیں. اتنے ننھے منھے نہیں ہیں لیکن بہت پیارے سے 2 بیٹے ہیں جو کہ اپنے پاپا کو سپروائز کرتے ہیں اور پاپا ان کو سپروائز کرتے ہیں. اور ایک بہت ہی خوبصورت سا چینل اور بہت زیادہ انفارمیشن وہ لوگ گارڈننگ کے حوالے سے فراہم کر رہے ہیں، اور ان کا لنک بھی ڈسکرپشن باکس میں مل جائے گا. جی، میرا اگلا نام، آخری نام، آج کا آخری شوٹ آؤٹ جو ہے وہ میرے لیے بہت امپورٹنٹ ہے، کیونکہ میرا ان جو شخصیت ہیں وہ میرے دل کے بہت قریب ہیں، اور انہوں نے ہم لوگ بہت کم پیسوں میں، بہت کم جگہ پہ، اور کس طرح سٹیپ بائی سٹیپ
गार्डनिंग कर सकते हैं, ये बताने की, ये सिखाने की कोशिश की है, वो भी यूट्यूब पर। और अगर आप उनसे कोई सवाल करते हैं तो वो बहुत तफसील से आपकी बात को सुनेंगे और आपको बात का जवाब देंगे, और बहुत ही तफसील से देंगे। ही इज़ वेरी हेल्पफुल। उनका नाम है मुस्तफ़ा, और उनके चैनल का नाम है मैजिक गार्डनिंग। तो मैं ज़रूर चाहूँगी कि आप मैजिक गार्डनिंग को विज़िट करें, और उनका लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। इसके अलावा अगर आपको ये सिलसिला अच्छा लगा है शूट आउट्स का, तो आप मुझे बता सकते हैं, और हम इस सिलसिले को जारी रखेंगे। और अगर कोई चाहता है कि वो भी इस शूट आउट का हिस्सा बने, तो मुझे लाजमन कमेंट बॉक्स में बताए, और मैं उनका चैनल विज़िट करूँगी। और मुझे अगर लगा कि उसमें कुछ शेयर करने लायक है तो डेफिनेटली मैं इसको शेयर करूँगी। थैंक यू सो मच।